अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद आप लोग खैरियत से होंगे। मैं हूं हसन हाशमी, डीएनए न्यूज़ में खुशामदीद। दुनिया में जितने भी न्यूज़ चैनल्स हैं, मीडिया आउटलेट्स हैं, अखबारात हैं, न्यूज़ रिपोर्टर हैं, न्यूज़ एंकर्स हैं, टीवी एंकर्स हैं, सहाफ़ी हैं, तज्ज़ियाकार हैं, जितने भी लोग दुनिया में हैं, जो खबर आपको इन तमाम लोगों से नहीं मिलेगी, वो सिर्फ एक जगह से आपको मिलेगी, और वो है गोदी मीडिया या फिर तहरीक इंतशार का मीडिया सेल। और अब इसमें एक तीसरा नाम जो शामिल हुआ है, या वो ऑलरेडी है, कहीं ना कहीं मौजूद रहता ही है, वो है जियो न्यूज़। जी हाँ, पाकिस्तान का मारूफ टीवी चैनल्स, वो भी अब इस ट्रायका को मुकम्मल करते हुए कैसे बारीकी के साथ वारदातें डाल रहे हैं और ये मिल के कैसे डिसइंफॉर्मेशन फैला रहे हैं, ये अभी मैं आपको थोड़ी देर में बताने वाला हूँ। क्योंकि मौजूदा मंजरनामे में पाकिस्तान जिस तरह अपनी उड़ान भर रहा है, और पाकिस्तान की इस वक्त दुनिया में जितनी बैजा बैजा है, पाकिस्तान इस वक्त दुनिया में जिस तरीके से एक लीडिंग कंट्री के तौर पर आगे बढ़ रहा है, और पाकिस्तान की जो एक आलमी हैसियत, आलमी सिक्का, आलमी लोहा माना जा रहा है, ऐसे में आप जानते ही हैं कि कुछ तो लोग ऐसे हैं ना जो नहीं चाहते कि पाकिस्तान को वो इज़्ज़त मिले जो अल्लाह ताला ने इतनी बड़ी इज़्ज़त पाकिस्तान को दी है। तो इसी सारी सूरत हाल में वो कैसे ये सारा मामला ख़राब करने के लिए लोगों के दिमागों को गुमराहकुन ख़बरों से डाइवर्ट कर रहा है, वो मैं आपको अभी तफसील से बताता हूँ ताकि आप चुप करने रहें। लेकिन उससे पहले आज के दिन के हवाले से मैं आपको ये कहना चाहूँगा कि आज शुक्रिया भारत का दिन है। आज लिटरली मैं समझता हूँ कि मोदी का थैंक यू है। इसकी बुनियादी रीज़न ये है कि अल्हम्दुलिल्लाह हम कभी सोच भी नहीं सकते थे जो मोदी ने पाकिस्तान के लिए काम किया, और अल्लाह ताला ने हमें अल्हम्दुलिल्लाह हमें अपनी ज़िंदगी में ही दिखाया है कि कैसे अल्लाह शर से खैर निकालता है। इस शर से अल्लाह ने ऐसी खैर निकाली, और आज के दिन एक ऐसी उसकी बुनियाद रखी गई जिसके बाद से हर गुजरता दिन पाकिस्तान की तरक्की, सरबुलंदी और उड़ान का साबित हुआ, जिसका हर गुजरता दिन भारत की ज़िल्लत, पिसपाई और हम कह सकते हैं कि रुसवाई साबित हुआ, और ये सिलसिला अभी बड़ी तेज़ी के साथ जारी है। नाज़रीन, वो वाक़या है पहलगाम का। अच्छा, पहलगाम के मामला, वही पहलगाम का वाक़या जो कि कश्मीर के अंदर इन्होंने फास्ट फ्लैग ऑपरेशन करते हुए अपने लोग मरवाकर इल्ज़ाम पाकिस्तान पर इन्होंने थोपा था। और ये पहलगाम का वाक़या अगर कंपैरेटिवली देखेंगे माजी की निस्बत, पहले भी जितने फास्ट फ्लैग ऑपरेशन हुए उसमें डिफरेंस ये था कि इस पहलगाम के इशू में या वाक़े में, फास्ट फ्लैग ऑपरेशन में डायरेक्टली इसराइल इन्वॉल्व था, और वो बहुत सारी कुव्वतें इन्वॉल्व थी, जिनमें कहीं ना कहीं जाकर खुद अमेरिका भी इन्वॉल्व था, जो अपने इस फ्रंट फेस भारत के ज़रिए ऑपरेशन सिंदूर लॉन्च करते हुए पाकिस्तान को एक ऐसा सबक सिखाने की पूरी प्लानिंग करके नताइज भी समेट चुका था अपने कागज़ों में, जिसमें एक ऐसा पाकिस्तान जो बेल आउट के लिए तरले मिन्नतें कर रहा हो, जो एक ऐसा पाकिस्तान जो कहे कि ठीक है, हम आपकी हर बात मानने के लिए तैयार हैं, क्योंकि वो तसव्वुर नहीं कर सकते थे कि आगे से रिटेलिएशन क्या होगी। यही वजह है कि जब पहलगाम के मामले पर सिंदूर पाकिस्तान पर थोपा गया और पाकिस्तान ने बिन मरसूस के ज़रिए जवाब देने की अभी सोचा ही था, तो उस वक्त जब ट्रंप से कहा गया तो ट्रंप ने कहा प्लीज़ चिल आउट यार, मैं ये दोनों लड़ते रहते हैं, मैं अभी सोने जा रहा हूँ। उसके बाद पाकिस्तान ने बिन मरसूस के ज़रिए जिस तरह इनकी फेंट मारी, इन्हें फेंटा मारा, इन्हें पटक पटक के ज़मीन पे गाड़ा, उस वक्त फिर नींद की गोली खाकर सोने वाले डोनाल्ड ट्रंप को जगाया कि भाईजान उठ जाओ, ਤੁਹਾਡੀ औलाद इसराइल भी जी है ना विच रगड़ी जा रही है, अगले ने घंटिया इंच ही जनाब भारत में फ़र्क करता है। तो ये चीज़ आप ज़रा नोट कीजिएगा, ये केस की बुनियाद बन रही पहलगाम। इस पहलगाम के बाद एक टर्निंग पॉइंट पाकिस्तान की तारीख का हमें नज़र आया, जिसमें पाकिस्तान की फ़ौज और पाकिस्तान की आवाम जिस तरीके से मिलकर इस ऑपरेशन में इकट्ठे होकर लड़ी है, वो दुनिया तसव्वुर भी नहीं कर सकती थी। क्योंकि एक बड़े ज़बरदस्त तरीके से पाकिस्तान के अंदर बैठा वो यूथिया ब्रिगेड इसराइलियों को और भारतीयों को और इन तमाम तागूती कुव्वतों को यकीन दिला रहा था कि आप आएँ, हम आपके साथ हैं, अवाम आपका साथ देगी, फ़ौज के साथ नहीं होगी। तो एक ट्रैप था। तो इस लिहाज से शुक्रिया यूथिया भी, थैंक यू यूथियाज, थैंक यू इंतशारी ब्रिगेड, थैंक यू मोदी। भाई हम तसव्वुर भी नहीं कर सकते कि मोदी ने जो पाकिस्तान के लिए खिदमत सर अंजाम दी हैं, आज जो ज़िल्लत इंडिया के मुकद्दर में है, उसकी आप छोटी सी मिसाल देखिए कि भारतीय मीडिया इस एक सालगिरह के मौके पर, पहलगाम की सालगिरह, आज पूरी दुनिया जो है, और अब भारतीय मीडिया जो है वो बहुत बुरे तरीके से मोदी को कटहरे में ला के खड़ा किया हुआ है, और मकबूजा कश्मीर के सयाहती मकाम पर होने वाला ये वाक़या इस पर सवालात उठा रहा है। फास्ट फ्लैग ऑपरेशन की तहकीकात कहाँ हैं? चंद मिनट के अंदर आपने पाकिस्तान पर इल्ज़ाम लगाने की जल्दबाजी का क्या हुआ, उसका क्या नतीजा निकला? भारतीय मीडिया ने अब एक साल बाद जो सवाल खड़े किए उसमें भारतीय अखबार है द हिंदू,
اس کے میگزین فرنٹ لائن کے ایک آرٹیکل میں اس واقعے کا فرد جرم کا جائزہ لیا گیا. اس کے مطابق بھارت کی نیشنل انویسٹیگیشن ایجنسی کی تیار کردہ چارج شیٹ مکمل طور پر قابل اعتبار اور آزادانہ اس میں تفتیش نہیں ہوئی. بھارتی میڈیا نے پاکستان کی جانب سے مشترکہ یا غیر جانبدار تحقیقات کی پیشکش کو مسترد کیے جانے کا بھی تذکرہ کیا. آرٹیکل اس بات پر سوال اٹھاتا ہے کہ پاکستان کے خلاف الزام تراشی اور اجرت ایک سوچے سمجھے منصوبے کا حصہ تھی. بغیر تصدیق الزامات کو بڑھا چڑھا کر پیش کیا گیا. چارج شیٹ تو دہراتی ہے لیکن مکمل ثبوت، سیکیورٹی ناکامی اور حقیقی ذمہ داروں کے تعین جیسے بنیادی سوالات کا اطمینان بخش جواب نہیں دیتی. شکوک مزید گہرے ہو گئے ہیں. بھارتی جریدہ دی ٹربیون کے مطابق 1 سال گزرنے کے باوجود واقعے کے ذمہ دار سیکیورٹی اہلکاروں یا حکام کے خلاف کارروائی نہیں کی گئی. نئی دہلی نے اب تک بین الاقوامی برادری کے سامنے کوئی قابل تصدیق اور معتبر ثبوت پیش نہیں کیا. یہ بھی ناقابل تردید حقیقت ہے کہ 1 سال پہلے پاک فوج کے ترجمان کی طرف سے اٹھائے گئے سوالات اب تک جواب طلب ہے. ڈی جی آئی ایس پی آر لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری نے 30 اپریل 2025 کو ایک خصوصی بریفنگ میں اس واقعے کی تفصیلی رپورٹ پیش کی، جس میں انہوں نے کہا کہ معاملے کو حقائق کی بنیاد پر دیکھا جانا چاہیے، نہ کہ الزامات کی بنیاد پر. تو اس ساری صورتحال میں آج 1 سال جب مکمل ہوا ہے تو اس 1 سال میں کیا کھویا کیا پایا. ہم نے تو واقعی بہت زیادہ کھوئے والی، ملائی والی، لسی، دودھ، مکھن کھایا، اور وہ جو ہیں بالکل کھو کھاتا جو اس وقت بھارت کے اندر ہے، ان کی آج حاصل وصول یہ ہے کہ پاکستان ایک عالمی چیمپئن بن گیا اور وہ ایک عالمی ذلت کا استعارہ بن گیا. پاکستان عالمی امن کا وہ کہتے ہیں علمبردار بن گیا اور وہ عالمی دہشت گردی کا منبع اور مرکز بن گیا. یہ ہے وہ مودی کی خدمات جو اس نے پاکستان کے لیے کی. پاکستان وہ نتائج حاصل کر چکا ہے جو ہم خواب میں بھی نہیں سوچ سکتے تھے مودی کے تعاون کے بغیر. تو تھینک یو پہلگام فاسٹ فلیگ آپریشن، تھینک یو مودی سرکار، تھینک یو بھارتی فوج، تھینک یو ہماری مشرقی سرحد، ہمارے ازلی دشمن بھارت، تھینک یو. اللہ نے اس شر سے خیر نکالا، اور اللہ نے اس شر سے خیر ایسا نکالا کہ سارے چھانٹی ہو گئے اور سارے اللہ تعالیٰ اپنے عبرتناک انجام سے دوچار کرتے ہوئے پاکستان کو اس کے مقام کی طرف آگے بڑھا رہا ہے. اور ایسے موقع پر جب کہ پاکستان پوری دنیا کے اندر اب ایک علیحدہ حیثیت کے ساتھ آگے بڑھ رہا ہے اور ایک عالمی امن کے ساتھ دنیا کو لیڈ کر رہا ہے، عالمی امن کا وہ کہتے ہیں کہ کیا استعارہ بن چکا ہے. تو ایسے میں وہ قوتیں جو ہیں فاسٹ فلیگ یا ایک ڈیجیٹل ٹیررزم کے ذریعے ایسی انفارمیشن یا ڈس انفارمیشن پھیلانے کی کوشش کر رہی ہیں جن کے نتیجے میں معاملات جو ہیں لوگوں کے دماغوں کو خراب کرنے کی طرف جائیں. تو ایسے میں اب جیو نیوز کا میں ذکر کرنا چاہوں گا. آپ کو پتہ ہے کہ ایران اسرائیل جنگ یا ایران امریکہ جنگ کے سلسلے میں پاکستان ثالثی کر رہا ہے اور ورلڈ وار 3 کو رکوانے کے لیے وہ دن رات محنت کر رہا ہے اور دنیا اس کو اکنالج کر رہی ہے. تو ایسے میں آپ یہ دیکھیے کہ ابھی خبر آئی ہے اور جیو نیوز کی جانب سے یہ خبر دی جا رہی ہے کہ جناب امریکی وفد کا آج اسلام آباد روانہ ہونے کا امکان، جبکہ آج آپ کو پتہ ہے جمعے کا دن ہے اور جو سیکنڈ دور ہونا تھا وہ ابھی چونکہ معاملات طے نہیں ہوئے. لیکن وہ خبر جو دنیا میں کسی کے پاس نہیں، خود امریکی میڈیا کے پاس نہیں، خود وائٹ ہاؤس کے پاس نہیں، خود ایون ٹرمپ کے پاس نہیں، خود ایون جے ڈی وینس کے پاس نہیں، اور خود ایون ایران کے پاس نہیں ہے، لیکن وہ جیو نیوز کے پاس ہے. انہیں پتہ ہے کیونکہ ایرانی سورس نے انہیں بتایا ہے، ایرانی سورس نے انہیں بتایا کہ امریکی وفد ادھر پہنچ رہا ہے، جبکہ ہمیں تو یہ پتہ ہے کہ ایسا کچھ نہیں ہے. اور اس سلسلے میں اظہر عباس صاحب جو ہیڈ ہیں نیوز کے، جیو نیوز کے، وہ آپ دیکھیں کہ یہ باقاعدہ ٹویٹ کر کے بتا رہے ہیں اور ان کے سورسز. اب آپ کو سمجھ آئی کہ ان کا سورس کون ہے؟ گودی میڈیا سورس ہوگا نا. پھر ان کا سورس گودی میڈیا ہی ہوگا. اس میں آپ دیکھیں کہ خاص طور پر موجودہ حالات میں جب پاکستان نہیں آ رہے تو ان کے سورس کہہ رہے ہیں آ رہے ہیں، اور جب آئے ہوئے تھے تب کتنی باریکی سے وارداتیں ڈال رہے تھے. مجھے یاد آ رہا ہے اعزاز سید صاحب کا، وہ پارلیمنٹ کے سامنے کھڑے ہو کر یہ کہہ رہے کہ جناب ایرانی وفد پاکستان آیا ہے تو اس کی باقاعدہ ویڈیو نہیں بنی، اور امریکی وفد آیا تو ویڈیو بنی ہے. ایرانی وفد کی ویڈیو اس لیے نہیں بنائی کہ کہیں الزامات پاکستان پر نہ جائے. اندازہ لگائیں کس باریکی کے ساتھ یہ وارداتیں ڈالتے ہیں. اس سے پہلے جب افغانستان کی ہم درگت بنا رہے تھے تو یہی اعزاز سید ٹویٹ کر کے بتا رہے تھے کہ کیا وجہ ہے کہ بھائی پاکستان وہاں بمباری کر رہا ہے. اللہ اکبر. تو یہ آپ دیکھیے کہ اس وقت رائٹ ناؤ یہ جو اس وقت گودی پلس جیو نیوز پلس انتشار یہ یوٹیوبرز یہ سارے اتاولے ہوتے جا رہے ہیں. لیکن اگین ان باتوں کو آپ لوگ جتنی جلدی سمجھ لیں اچھا ہے کہ جب رب عزت دیتا ہے تو اسے کوئی نہیں چھین سکتا. ہاں اس کے رستے میں جو رکاوٹ بنتا ہے اللہ اسے بھی عزت وہ کہتے ہیں ذلت کا استعارہ بنا دیتا ہے.